अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम अजीज साथियों, आपने थंबनेल पर लिखा देखा, मैं मुकेश अंबानी से ज़्यादा मालदार हूँ, आज मैंने खोल दिए अपने राज। और दूसरा आपने थंबनेल पर लिखा ये देखा होगा कि सारे मसलक वालों से आगे बरेलवी मसलक वो कैसे। मेरे मोहतरम अजीज़ों, दोनों की वजाहत मैं करूँगा और एक मसाइल ऐसे बताऊँगा कि अक्सर मुसलमान उस मुर्दार को खा रहे हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं कि इसका खाना हराम है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उस रब के भरोसे पे जो सारे आलम का परवरदिगार है और हर चीज़ का मालिक है। मेरे मोहतरम अजीज़ों, मैं मुकेश अंबानी से ज़्यादा मालदार हूँ, वो कैसे? हकीकत में यकीनी तौर पर अगर आप वीडियो पर बने हैं और एक हकीकत को जानना चाहते हैं, और आप जानते भी होंगे, लेकिन बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की जो गफलत में है, उसके लिए ये कोशिश करनी पड़ती है, उसके लिए ये जद्दोजहद करनी पड़ती है, और हर मुसलमान की जिम्मेदारी है कि वो ये जद्दोजहद करे ताकि एक एक मुसलमान तक ये बात पहुंचे जो अंधेरे में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, उनको उजाले की तरफ लाना ये हम सब की जिम्मेदारी है। मेरे मोहतरम अजीजों, शरीयत की रोशनी में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से ये बात हम तक पहुँचाई गई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कि एक ईमान वाला, मैं मुकेश अंबानी का चेहरा इसलिए सामने लाया कि वो शख्सियत किसी पहचान के मोहताज नहीं है, हालांकि हम उससे भी ज़्यादा मालदार हैं, लेकिन एक फेमस चेहरा जब लोगों के सामने आता है तो क्लिक बेल्ट बनता है। फिर एक हकीकत जो बहुत बड़ी तादाद में नहीं जानती, उसके सामने एक साफ तौर पे वाज़ेह तौर पे बात आती है, फिर उसको एहसास होता है कि मैं इतना बड़ा मालदार हूँ और मैं अपने आप को एक गरीब समझ रहा था। तो मेरे दोस्तों, हदीस पाक के जरिए से बात हम तक पहुंची है कि एक ईमान वाला इतना कीमती है, इतना कीमती है कि सातों जमीन सातों आसमान से ज्यादा कीमती है। ये हदीस सिर्फ सुनने के लिए या बोलने के लिए नहीं है, बल्कि हकीकी तौर पर दिलों के अंदर उतारने के लिए है। अब आप बताइए कि सातों जमीन सातों आसमान में कितनी कीमती चीजें होंगी, और उससे ज्यादा कीमत एक ईमान वाले की है। अब दुनिया का सबसे गरीब मुसलमान अब अपने दिल पर हाथ रखकर सोचे कि मुझे कितनी बड़ी दौलत हासिल है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ आमाल के बदले में आमाल का भाव नहीं बताया, बल्कि ईमान के बदले में दुनिया और आसमान की कीमत से ज्यादा कीमती एक ईमान वाला है। यानी कि इसके पास इतनी बड़ी दौलत है ईमान की वजह से, लेकिन वो दुनियावी जो चीजों से नजर आ रही है, जो चमक दमक नजर आ रही, उस बेसिक पर ये फैसला कर रहा है कि मेरे पास क्या है। वो ललचाई हुई निगाह से अपने से बड़ों को देख रहा है, मालदारों को देख रहा है, महलों को देख रहा है, और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों को देख रहा है, उनके कपड़ों को, उनके जेवरात को देख रहा है, जबकि जमीन और आसमान से ज्यादा कीमती है। अब जमीन में न जाने कितनी जो है खजाने छुपे हैं, सोना है, चांदी है, हीरा है, मोती है, लोहा है, तांबा है, पीतल है और पेट्रोल है। ऐसी बहुत सी नेमतें जो जमीन के अंदर मौजूद हैं, जिसका शुमार मैं नहीं कर सकता, आप भी नहीं कर सकते, लेकिन एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितनी कीमती चीजें जमीन और आसमान के अंदर भरी हुई हैं। एक एक नेमत ऐसी है कि पूरी दुनिया मिलकर उसको नहीं खरीद सकती। सातों जमीन से ज्यादा कीमती, यानी सूरज से ज्यादा कीमती, चांद से ज्यादा कीमती, कौन खरीदेगा इसको? इतना ज्यादा कीमती ईमान वाला है, उसके बाद भी वो क्या करता है? वो ललचाई हुई निगाह से अपने से ज्यादा मालदारों को देखता है। तो उसके एहसास से कमतरी को खत्म करने के लिए मैं इस तरह की वीडियो बनाया हूं, ताकि जो मुसलमान अंधेरे में है, तारीकियों में है और बुझा बुझा है और अपनी कीमत को पहचान नहीं रहा है, वो पहचानने वाला बन जाए। इसलिए थंबनेल पर इस तरह मैंने लिखा, और एक हकीकत मैंने लिखा, मुकेश अंबानी की क्या कीमत है जब सातों जमीन और सातों आसमान से ज्यादा कीमती एक ईमान वाला है। एक हकीकत आपके सामने वाजे हुई। अब इसको अपने यकीनों में लाना है, यानी यकीनों की तब्दीली करना है। जो शुबहात हमारे दिलों में है, उसको बदल कर यकीन के अंदर लाना है कि मैं इतना कीमती हूं, इतना मालदार हूं। अब उसको अपनी गुर्बत पर कभी अफसोस नहीं होगा, कभी वो मायूस नहीं होगा अपनी गुर्बत को सामने रखकर, इसलिए कि उसकी कीमत, और आज तक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जितने इंसानों को दुनिया में बनाया, कभी इस बेसिक पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की निगाह इस तौर पर लोगों पर नहीं पड़ी कि ये ज्यादा मालदार है और ये कम मालदार है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ सब बराबर है। इम्तिहान तो हमारा हो रहा है ना, कि हम गरीब को देखकर अमीर क्या सोच रहा है और अमीर को देखकर गरीब क्या एहसास कर रहा है। ये मकसद है अमीरी और गरीबी का। लेकिन बहुत बड़ी तादाद में लोग इससे वाजे नहीं है, क्लियर नहीं है, जिसकी वजह से इस तरह की वीडियो बनाकर उनके दिलों को मजबूत करने की मैंने कोशिश की है। मेरे मोहतरम अजीजों, आपका दिल से शुक्रिया है अगर आप वीडियो पर आप बने थे, और अगर नहीं भी बने हैं फिर भी दिल से शुक्रिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी हर तरह की परेशानी, हर तरह की मुसीबत को दूर करे और सीधे और सच्चे रास्ते पर चलने वाला बनाए। अब मैं आता हूं उस टॉपिक की तरफ, हर मसलक वाले से बरेलवी मसलक आगे कैसे। मेरे मोहतरम अजीजों, आप खुद अपनी आंखों को खोल कर देखिए कि बरेलवी मसलक जब भी मुसलमानों पर कोई हालात आते हैं,
کوئی اس طرح کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی ٹپڑی کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ کون مسلک ہے جو روڈ پر آتا ہے اور پردرشن کرتا ہے، پروٹیسٹ کرتا ہے؟ پروٹیسٹ پردرشن کی یہ نیت نہیں ہے کہ ہم کسی نان مسلم کو یا سرکار کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہتے ہیں، بلکہ اپنی آواز اٹھاتے ہیں اور صحیح بات لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے اپنی آنکھ کھول کر تو سب سے ایک نمبر پر یہ مسلک جا رہا ہے، جبکہ ہر مسلک کو اس کی برابری کرنا چاہیے، اس کے آگے نکلنا چاہیے۔ لیکن میں تعریف اس لیے کر دیا کہ جو خوبی جس کے اندر ہے اس خوبی کو بیان کرنا بھی ایک ایمان والی کی صفت ہے۔ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ اگر کوئی اچھائی کسی کے اندر ہے تو اس کی اچھائی سے اس کو بلایا جائے، پکارا جائے، چاہے اس کے اندر 99 برائی ہو، لیکن ایک اچھائی کی وجہ سے اس کی خوبیوں کو بیان کیا جائے گا، جبکہ بہت سی اچھائیاں اس مسلک کے اندر پائی جاتی ہیں، اور مسلک میں بھی بہت سی اچھائیاں، یہ میں نہیں کہتا، لیکن سب سے آگے آنے والا مسلک کون ہے اس کو میں نے واضح کیا ہے۔ اس کو جو ہے کان کھول کر ہمیں سننا ہے اور دیکھنا ہے اور احساس کرنا ہے، اور ایک جٹ ہونے کی، ایکتا اور محبت کی دعوت دینا ہے، اور سارے لوگوں کو ایک ساتھ پروٹیسٹ کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ ایسا نہیں پروٹیسٹ میں ہم کسی نان مسلم کو، کسی غیر مسلم کو تکلیف پہنچا دیں، یہ مقصد ہرگز نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا ہی نہیں۔ اب میں آتا ہوں میرے محترم عزیزو، وہ مردار چیز جو ہم کھاتے جا رہے ہیں، 70% طبقہ مسلمانوں کا کہہ لیجئے کہ اس غفلت میں ہے اور وہ سمجھ نہیں پا رہا ہے کہ یہ بھی کوئی مردار ہے۔ مردار کیا ہے؟ جیسے آپ نے دیکھا میٹھے کے اندر، کھانے کے اندر، ایسی بہت سی چیزوں کے اندر چونٹیاں پڑ جاتی ہیں، اس کے بعد جب ہم اس کو کھاتے ہیں تو بہت سی چوٹیوں کو تو ہم نکال دیتے ہیں، لیکن کچھ چوٹیاں اس کے اندر رہ جاتی ہیں، یہاں تک کہ اگر آدھی چوٹی بھی ہے اس کے اندر اور ہم کھا گئے، یہ سمجھ کر کہ کتنا صاف کریں گے، تو مردار کے ہاں بھول سے چلی گئی تو معاف ہے، لیکن دکھائی دے رہا ہے، اس کے بعد بھی اگر ہم کھا گئے تو مردار کھانے کا گناہ ملے گا، یعنی مردہ کھانے کا گناہ ملے گا، چونکہ وہ ایک جاندار، ایک مخلوق ہے۔ اب اس کو ہم کھا گئے آدھی، ایک کھائے آدھی کھانے پہ جو مسئلہ ہے، تو ایک کھانے پہ، دو کھانے پہ، چار کھانے پہ تو ہم گناہگار ہوں گے، اس لیے پورا اس کو صاف کریں۔ اس کے بعد کوئی ایسی چیز اپنے منہ کے اندر ڈالیں، شربت وغیرہ میں، اور بہت سے کھانوں میں آپ دیکھے ہوں گے کہ پڑ جاتی ہے، تو بہت دھیان اس میں دیں، نہیں تو مردار کھانے کا گناہ ہمیں ملے گا، اور مردار کی گناہ کوئی چھوٹی موٹی نہیں ہے، حرام کی گناہ کوئی چھوٹی موٹی نہیں ہے۔ دیکھو حرام کا فیصلہ ہم کچھ چیزوں سے کرتے ہیں، جیسے کچھ ایسے جانور ہیں اگر وہ ہمیں کھلایا جائے تو ہمیں بہت زیادہ کراہیت ہوتی ہے، چوری کرنا ہو تو بہت زیادہ کراہیت ہوتی ہے، اور اس طریقے سے گالی کوئی ہم کو دے دیا تو بہت زیادہ کراہیت ہوتی ہے، لیکن یہ والا حرام ہم کھا رہے ہیں، ہمیں کراہیت نہیں ہو رہی ہے۔ حرام ایک ایسی چیز ہے کہ سارے حرام سے ہمیں کراہیت ہونی چاہیے، جیسے گندگی، ساری گندگیوں سے ہمیں کراہیت ہوتی ہے، کہ جو بھی گندگی ہمارے سامنے آ جاتی ہے، گندگی کا مطلب سمجھ رہے ہوں گے، تو کراہیت ہوتی ہے، تو ہر حرام سے ہمیں کراہیت ہو، نہ کہ ہم یہ سمجھیں ارے یار اتنا مشکل ہے، کچھ مشکل نہیں ہے، کچھ مشکل نہیں ہے، قبر میں جانے کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ کچھ مشکل نہیں تھا، سب آسان تھا، اور ہماری صحت کے لیے، ہماری سیفٹی کے لیے ہر بات اسلام کے اندر بتائی گئی ہے، جس پر ہمیں عمل کرنا ہے میرے محترم عزیزو، اور بہت بڑی تعداد میں ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ کہنے سننے میں جو غلطی ہوئی ہے اس کے لیے معذرت ہے، اور میری اصلاح کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کے کمنٹ سے میں اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کروں گا۔ اور بھول چوک تو انسان گناہوں کا پتلا ہے، بھول کا پتلا ہے، کمی بیشی تو ہوگی، اور دھیرے دھیرے اگر جو کمی بیشی ہے انشاءاللہ آپ کی دعا رہی تو یہ ساری چیزوں کے اندر سدھار دیکھنے کو ملے گا۔ السلام علیکم۔